अब इंशाअल्लाह रहमान प्रोग्राम का बाकायदा आगाज तिलावत कलाम पाक से किया जाता है। तिलावत के लिए मैं दावत देता हूँ कारिउल कुरान, कारिउल मुकरी मोहतरम जनाब कारी मोहम्मद तैयब ताहा साहब तशरीफ लाते हैं और कुरान पाक की तिलावत आप अहबाब को सुनाते हैं। कारी मोहम्मद तैयब ताहा साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور على نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا
وأصدق وأكن من الصالحين